अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हदीस नंबर 3, आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वह की शुरुआत सच्चे ख्वाबों की शक्ल में होती है। आप जो कुछ बयान ख्वाब में देखते वह सुबह की रोशनी की तरह नमूदार होता। फिर आपको तन्हाई पसंद हो गई, चुनांचे आप गारे हिरा में तन्हाई इख्तियार फरमाते और कई कई रात घर तशरीफ़ लाए बगैर इबादत में लगे रहते। आप खाने पीने का सामान घर से ले जाकर वहाँ कुछ रोज़ गुजारते, फिर खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास वापस आते और तकरीबन इतने ही दिनों के लिए फिर कुछ खाने पीने का सामान ले जाते। एक रोज़ जबकि आप हिरा में थे, इतने में आपके पास हक आ गया और एक फरिश्ते ने आकर आपसे कहा, पढ़ो। आपने फरमाया, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। इस पर फरिश्ते ने मुझे पकड़कर खूब दबाया, यहाँ तक कि मेरी ताकतें बर्दाश्त जवाब देने लगी। फिर उसने मुझे छोड़ दिया और कहा, पढ़ो। फिर मैंने कहा, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने दोबारा मुझे पकड़कर दबोचा, यहाँ तक कि मेरी ताकत बर्दाश्त से बाहर हो गई। फिर छोड़कर कहा, पढ़ो। मैंने फिर भी कहा, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने तीसरी बार मुझे पकड़कर दबाया, फिर छोड़कर कहा, पढ़ो। अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया, और तुम्हारा रब तो निहायत करीम है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन आयतों को लेकर वापस आए और आपका दिल धड़क रहा था। चुनांचे आप अपनी बीबी खदीजा बिनते खुवैलिद रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए और फरमाया, मुझे चादर ओढ़ा दो। उन्होंने आपको चादर ओढ़ा दी, यहाँ तक कि डर की हालत ख़त्म हो गई। फिर आपने खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा को किस्से की खबर देते हुए फरमाया, मुझे अपनी जान का डर है। खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, बिल्कुल नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी जलील नहीं करेगा। आप रिश्ते जोड़ते हैं, कमज़ोरों को बोझ उठाते हैं, फ़कीरों व मुहताजों को कमाकर देते हैं, मेहमानों की खातिरदारी करते हैं और हक़ के लिए सिलसिले में पेश आने वाली तकलीफ़ों में मदद करते हैं। फिर खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को साथ लेकर अपने चाचा जाद भाई
ورقہ بن نوفل بن اسد بن عبد العزا کے پاس آئی۔ ورقہ جہالت کے زمانے میں عیسائی ہو گئے تھے اور عبرانی زبان بھی لکھنا جانتے تھے، چنانچہ عبرانی زبان میں جتنا اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا انجیل لکھتے تھے۔ ورقہ بہت بوڑھے اور اندھے ہو چکے تھے۔ ان سے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، بھائی جان، آپ اپنے بھتیجے کی بات سنیں۔ ورقہ نے پوچھا، بھتیجے کیا دیکھتے ہو؟ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا وہ بیان کر دیا۔ اس پر ورقہ نے آپ سے کہا، یہ تو وہی ناموس وحی لانے والا فرشتہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمایا تھا۔ کاش میں آپ کے نبی ہونے کے زمانے میں طاقتور ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں جب تک آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو کیا وہ لوگ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ نے کہا، ہاں، جب بھی کوئی آدمی اس طرح کا پیغام لایا جیسا آپ لائے ہیں تو اس سے ضرور دشمنی کی گئی ہے، اور اگر مجھے آپ کا زمانہ نصیب ہوا تو میں تمہاری بھرپور مدد کروں گا۔ اس کے بعد ورقہ جلدی ہی مر گئے اور روح رک گئی۔ فائدے: وحی رک جانے کے زمانے میں صرف قرآن کے نازل ہونے میں دیر ہوئی تھی۔ حضرت جبریل علیہ السلام کا آنا جانا ختم نہیں ہوا تھا، اور جب کبھی آپ پہاڑ پر اپنے آپ کو گرا دینے کے ارادے سے چڑھتے تو آپ کو تسلی دینے کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے اور آپ کو نبی برحق ہونے کا پیغام سناتے۔ عین الباری 1/52 میں ہے۔